बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके साथ दूसरा वाक़या शेयर करूँगी जिससे मुख्तसर सा वाक़या होता है, जैसे कि आयत में आता है, सूरत बकरा में है। और मैं इतना ही आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप को सच्चा वाक़या आप तक पहुँचा सकूँ। तो बयान फरमाया जा रहा है कि कौम कबत और अमालीक से लेकर मिस्र का जो भी बादशाह हुआ, इसको फ़िरौन कहते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के फ़िरौन का नाम वलीद बिन मुसब बिन रियान है। यहाँ इसी का ज़िक्र किया जा रहा है। इसकी उम्र 400 साल से भी ज़्यादा थी। और आले फ़िरौन उनको कहते हैं कि जो फ़िरौन को खुदा मानते थे, यानी फ़िरौन जो है वो अपने आप को खुदा कहलवाता था, और जो उसको खुदा कहते थे उसको भी आले फ़िरौन कहा जाता है। बहुत सी इनामात और बहुत से अज़ाब बनी इसराइल पर नाज़िल किए गए, और हर बार उन्होंने तौबा की, जिस बार अल्लाह ताला ने उनकी सज़ाएँ कुछ कम कर दी। लेकिन जैसे ही सज़ा कुछ कम होती और वो फिर से अपने बुरे कामों में शुरू हो जाते। यहाँ नेमत का ज़िक्र किया गया है कि ये नेमत कौन सी, उन पे बहुत सी नेमतें नाज़िल की गई। जैसा कि सबसे बड़ी नेमत आप ये समझ लीजिए कि उनके लिए मनो सलवा यानी पका पकाया खाना, जैसे आसमान से बारिश नाज़िल होती है इसी तरह उनके लिए भी भेजा जाया करता था। वो एक अलग वाक़या है जो मैं यहाँ आने पे आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ जिस नेमत का ज़िक्र किया जा रहा है वो ये है कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने फ़िरौनी ज़ुल्मों से निजात दिलाई, यानी कि फ़िरौन बहुत ज़्यादा ज़ालिम था, जैसा कि मैंने आपको पहले भी आपके साथ शेयर किया। उसका मुख्तसर वाक़या यहाँ ये पेश किया जा रहा है सूरह बकरा में कि बहुक्म इलाही, यानी जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मारने वाले फ़िरौन के ज़ुल्म व सितम से इस कदर तंग आ गए कि उनका जीना भी मुश्किल हो गया, तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से शिकायत की। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि हमें और हमारी कौम को ये फ़िरौनी लश्कर से और फ़िरौन से निजात दिलाई जाए। तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उनको हुक्म मिला कि आप अपने लश्कर को लेके यानी अपने मारने वालों को लेकर मिस्र से निकल जाएं। चनाचा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से रात के वक़्त अपनी मारने वालों को लेकर मिस्र से निकल पड़े। जब उसको फ़िरौन को इस बात की खबर हुई तो वो भी एक बहुत बड़े लश्कर को, यानी जो भी उसको मानते थे उनको साथ लेकर तमाम के तमाम को उनका पीछा करते हुए निकल पड़ा। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लश्कर एक दरिया के किनारे, जिसको बहरा कुलज़म भी कहा जाता है और दरियाए नील भी कहा जाता है, उनके किनारे पहुँचे तो पीछे से फ़िरौनी लश्कर ने उनको देख लिया, यानी उनको आते हुए उन्होंने देखा कि फ़िरौनी लश्कर भी उनके करीब ही पहुँच रहा है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर वालों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दुआ की कि अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमें इसके ज़ुल्म से बचाए। अब ये पहुँच आया है करीब, हम सबको कत्ल कर डालेगा। इस डर से, इस खौफ से उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद की कि वो निजात का कोई ज़रिया निकालें। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की और उनको हुक्म मिला कि आप अपना असा, यानी कि उनके पास जो लाठी हर वक्त हुआ करती थी, उसका भी एक नहीं बहुत से वाक़यात हैं जो बाद में आपके साथ शेयर किए जाएंगे। यहाँ उस लाठी का ये करिश्मा, ये मोइज़ा दिखाया गया कि इसकी बरकत से जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दरिया में डाली तो वह 12 खुशक रस्ते नमूदार हो गए, यानी पानी दीवारों की तरह खड़ा हो गया। इन आबी दरियाओं में जाली की मिसर रोशनदान बन गए। बनी इसराइल की हर जमात इन रास्तों पर एक दूसरे को देखती हुई आपस में बातें करती हुई गुजर गई। फ़िरौनी दरियाई रास्ते देखकर इनमें चल पड़ा, यानी कि फ़िरौन भी और उसका लश्कर भी उन्हीं रास्तों पर जब चल निकला, तो जब वो सब के सब पूरा लश्कर दरिया के अंदर पहुंच गया तो वो रास्ते जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी से यानी असा से बने थे वो सब के सब बंद हो गए। ये वाक़या बहरा कुलज़म का ही बताया जा रहा है और बहरा फ़ारस के किनारा पर है, या बहरा मावराए का यानी मिस्र का, जिसको असाफ़ कहते हैं। बनी इसराइल लबे दरिया फ़िरौनियों के गर्क होने का मंज़र अपनी आँखों से देखते रहे। ये उन पर बहुत बड़ी अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत थी कि उनको फ़िरौन के ज़ुल्म से हमेशा के लिए बचा लिया गया।
یہ واقعہ محرم کی 10 تاریخ کو پیش آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس دن شکر کا روزہ رکھا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ تک بھی یہود ان دن کا روزہ رکھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کا روزہ رکھا اور فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فتح کی خوشی منانے اور اس کی شکر گزاری کرنے کے لیے، یعنی کہ اللہ کی شکر گزاری کرنے کے لیے یہود سے زیادہ حقدار ہم مسلمان ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ عاشوراء کا روزہ سنت ہے۔ مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا کہ انبیاء پر جو انعام الہی ہو اس کی یادگار قائم کرنا اور شکر بجا لانا بھی ہم پر لازم ہے۔ اور 10 محرم کو اور بھی بہت سے واقعات پیش آئے جن کا ذکر بعد میں کیا جائے گا۔ فرعون اور فرعونی لشکر کے ہلاک ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر کی طرف لوٹے اور ان کی درخواست پر اللہ تعالیٰ نے عطائے توریت کا وعدہ فرمایا اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنا خلیفہ اور جانشین بنا کر توریت حاصل کرنے کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے۔ 40 شب وہاں ٹھہرے۔ اس عرصہ میں کسی سے بات نہ کی۔ اللہ تعالیٰ نے زبرجدی الواح میں توریت اپنی آپ پر نازل فرمائی۔ یہاں سامری نے سونے کے جوہرات سے مرصع بچھڑا بنا کر قوم سے کہا کہ یہ تمہارا معبود ہے۔ وہ لوگ ایک ماہ حضرت کا یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتظار کرتے تھے اور پھر سامری کے بہکانے سے ایک بچھڑا بنایا گیا یعنی گائے کا بچہ جس کی انہوں نے پوجا شروع کر دی۔ سوائے حضرت ہارون علیہ السلام کے آپ کے 12,000 ہمراہیوں کے تمام بنی اسرائیل نے گوشالہ کی پوجا کی۔ گوشالہ کا ایک الگ واقعہ ہے جو کہ بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ سورہ بقرہ میں جہاں بہت سی نعمتوں کا ذکر کیا گیا وہاں ان پر عذاب کیوں نازل ہوا اس بات کا بھی ذکر فرمایا گیا۔ جیسا کہ شہر ایلا میں بنی اسرائیل آباد تھے، انہیں حکم تھا کہ ہفتے کے دن وہ صرف عبادت کریں اور کوئی یعنی دنیاوی مشاغل ترک کر دیں، چھوڑ دیں، وہ شکار نہ کریں۔ ان کے ایک گروہ نے یہ چال چلی کہ جمعہ کے دن دریا کے کنارے کنارے بہت سے گڈھے کھود دیتے اور ہفتے کی صبح دریا سے ان گڈھوں تک نالیاں بناتے جن کے ذریعے پانی کے ساتھ ساتھ مچھلیاں بھی ان گڈھوں میں آ کر قید ہو جاتی اور ہفتے کے دن یعنی سیٹرڈے کو چھوڑ کے سنڈے کو وہ جا کے مچھلیاں ادھر سے نکال لیتے اور یہ کہتے کہ ہم نے ہفتے کے دن کوئی شکار نہیں کیا۔ یہ سلسلہ 40 سال یا 70 سال تک جاری رہا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام کی نبوت کا عہد آیا آپ نے انہیں اس کام کرنے سے منع کیا اور فرمایا کہ قید کرنا ہی اصل شکار ہے جو تم لوگ جمعے کو یعنی کہ ہفتے کو کرتے ہو اور اس سے باز آؤ ورنہ عذاب میں گرفتار کیے جاؤ گے۔ لیکن وہ باز نہ آئے۔ آپ نے دعا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے انہیں بندروں کی شکل میں مسخ کر دیا یعنی تبدیل کر دیا۔ عقل و حفاظ تو ان کے باقی رہے، سمجھنے بوجھنے کی صلاحیت تو ان میں باقی رہی لیکن وہ اپنی زبان سے بات نہیں کر سکتے تھے۔ ان کے جسموں سے بدبو نکلنے لگی۔ اپنے اس حال پر روتے ہوئے 3 روز میں سب کے سب ہلاک ہو گئے، ان کی نسل باقی نہ رہی۔ یہ 70,000 کے قریب تھے۔ بنی اسرائیل کا دوسرا گروہ جو 12,000 کے قریب تھا انہیں اس عمل سے منع کرتا رہا اور جب وہ نہ مانے تو انہوں نے اپنے محلوں کے درمیان دیوار بنا کر علیحدگی اختیار کر لی۔ ان سب کو نجات ملی۔ بنی اسرائیل کا تیسرا گروہ وہ تھا جو خاموش رہا۔ یہاں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہم لوگوں کو گناہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں یعنی برا کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو منع کرنا ہمارا فرض ہے، لیکن اگر بہت سے لوگ ہمارے سامنے ان کو منع کر رہے ہیں لیکن وہ پھر بھی باز نہیں آتے تو ہمیں خاموشی کا حکم دیا گیا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ گائے والا واقعہ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔